बाग़ फ़तह इस्लाम का एक ऐसा मुतनाज़ा वाक़या है जिसमें इस्लाम की दो बड़ी शख्सियात जनाब अबू बकर और जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के दरमियान इख्तलाफ हुआ। लेकिन आखिर ये वाक़या क्या है और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कि इसमें हक़ पर कौन था, हज़रत अबू बकर या हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा। आज शिया सुन्नी दोनों किताबों से हवाला पेश करूँगा। जब इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मरहब को मारकर खैबर को फतह किया, ये यहूदियों के लिए बहुत बड़ी शिकस्त थी। उसे देखते हुए यहूदियों के कुछ कबीलों ने खौफ के मारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी फतह की आधी ज़मीन देने की ऑफ़र की ताकि मुसलमान उनसे जंग न करे। जो ऑफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक्सेप्ट कर ली। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीन मिल गई। फतह खैबर के करीब एक जगह थी जहाँ यहूदियों के बाग और एग्रीकल्चर लैंड थी। अब चूँकि ये बाग यहूदियों ने खुद से दी थी, न कि मुसलमानों ने, और न ही इसके लिए कोई जंग की थी। इस वजह से इस ज़मीन पर सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही हक़ था, क्योंकि कुरान में आया है और अल्लाह ने अपने रसूल को इनसे जो गनीमत दिलाई तो तुमने इस पर न अपने घोड़े दौड़ाए थे और न ऊँट। हाँ, अल्लाह अपने रसूलों पर जिसको चाहता है गलबा दे देता है और अल्लाह हर शय पर खूब कादिर है। इसी वजह से इस सारी ज़मीन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही हक़ था। लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, विसाल के बाद हज़रत अबू बकर पहला खलीफा बने। जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उनके पास आई और विरासत के तौर पर यह प्रॉपर्टी उनसे मांगी। लेकिन हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हमारी कोई विरासत नहीं होती, हम जो भी छोड़ के जाते हैं वो सदका होता है, यानी वो गरीबों में तकसीम किया जाता है। इस पर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को बहुत गुस्सा आया और वफ़ात तक हज़रत अबू बकर से नाराज़ रही। यहाँ तक कि उनके वफ़ात की खबर हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नहीं दी। इन्हें रात के अंधेरे में दफन किया। और फिर जब हज़रत अबू बकर की वफ़ात के बाद हज़रत उमर खलीफा बने तो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और जनाब अब्बास जो कि नबी के चाचा थे, हज़रत उमर के पास आए और उनसे ये प्रॉपर्टी मांगी। हज़रत उमर ने भी ये बाग इन्हें देने से मना किया, इस प्रॉपर्टी को अपने अंडर में रखा। जब हज़रत उमर की वफ़ात के बाद हज़रत उस्मान खलीफा बने, हज़रत उस्मान ने अपने दौर खिलाफत में ये प्रॉपर्टी अपने कज़न मरवान को दे दी। इसके बाद जब हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम खलीफा बने तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जो प्रॉपर्टी वापस नहीं ली, क्योंकि इस वक्त इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने बहुत बड़ी मुश्किल आ चुकी थी। जैसा कि हज़रत आशिया, माविया, खवारिज, इमाम अली अलैहिस्सलाम अपनी खिलाफत के 4 साल इन्हीं से लड़ते रहे। और वैसे भी इमाम अली अलैहिस्सलाम फतह इसलिए वापस नहीं लिया ताकि कहीं लोग आपके खिलाफ ना हो जाए, क्योंकि इससे पहले ये फतह हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर और हज़रत उस्मान के दौर खिलाफत में हुकूमत के अंडर था। और अगर इमाम अली उसे वापस ले लेते तो लोग आप पर इल्ज़ाम लगाते और इससे एक और बड़ा फितना खड़ा हो सकता था, क्योंकि इस वक्त लोग तो वैसे ही इमाम अली के ख़िलाफ़ थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम खलीफा बने। जब हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम खलीफा बने तो आप अलैहिस्सलाम ने भी फतह वापस नहीं ली, क्योंकि उनकी खिलाफत सिर्फ 6 महीनों तक रही और वो भी हुकूमत को स्टेबल करने में रहे, क्योंकि माविया जो सामने खड़ा था। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के खलीफा बनने के बाद से लेकर हज़रत अब्दुल अज़ीज़ खलीफा बनने तक ये प्रॉपर्टी बनी उमैया के अंडर रही और उन्होंने उसका बहुत खूब फ़ायदा उठाया। लेकिन हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने खलीफा बनते ही ये प्रॉपर्टी हज़रत फ़ातिमा की औलाद के हवाले कर दी। लेकिन अब्दुल अज़ीज़ की वफ़ात के बाद ये प्रॉपर्टी दोबारा बनी उमैया के अंडर आ गई। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि इस इशू में हक़ पर कौन था, हज़रत अबू बकर या फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। अब इसमें शिया और सुन्नी दोनों की किताबों में बहुत सी चीज़ें लिखी गई है, लेकिन जब हम इन दोनों को छोड़कर न्यूट्रल होकर देखेंगे कि रियलिटी क्या थी। कुछ मौलवी हजरात कहते हैं कि हज़रत अबू बकर सही थे, क्योंकि अंबिया की कोई विरासत नहीं होती। लेकिन अगर ऐसा है तो सैयदा फ़ातिमा को जब हज़रत अबू बकर ने ये हदीस सुनाई तो वो इस बात पर नाराज़ क्यों हुई? इन्हें तो चाहिए था कि वो ये हदीस सुनकर उनकी बात मान लेती। लेकिन इस हदीस में साफ अल्फाज से कि हज़रत आयशा ने फरमाया, फ़ातिमा अपनी वफ़ात तक हज़रत अबू बकर से नाराज़ रही।
جس پر کچھ جاہل مولوی الزام لگاتے ہیں کہ اس حدیث کا جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو پتہ نہیں تھا، یعنی کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تربیت میں کمی چھوڑ دی تھی، کہ جو حدیث صحابہ کو پتہ ہے وہ نبی کی اولاد کو نہیں پتہ، اور وہ اولاد جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے اسے تکلیف دی گویا اس نے مجھے تکلیف دی۔ فاطمہ جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ یہ لوگ سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا پر نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر الزام لگا رہے ہیں۔ یہ نبی کی توہین ہے کہ ایک بات نبی کے صحابہ کو معلوم ہے اور آپ کی اولاد کو معلوم نہیں۔ صرف حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وراثت میں حصہ مانگا تھا، لیکن انہیں بھی حضرت عائشہ نے یہی حدیث سنائی، یعنی کہ نبی کی بیویوں کو بھی اس حدیث کا کوئی علم نہیں تھا۔ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے پاس حضرت ابوبکر سے زیادہ علم تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کی میراث حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا تھی، اور اگر نبی کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وراثت پر غریبوں کا حق تھا تو پھر فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا مانگتی ہی کیوں؟ صرف حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہی نہیں بلکہ حضرت علی علیہ السلام بھی جناب ابوبکر کی اس فیصلے سے خوش نہیں تھے۔ اسی وجہ سے آپ نے جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا کی وفات پر انہیں اس کی خبر نہیں دی۔ امام علی علیہ السلام سے بھی بڑا علم رکھنے والا کون ہو سکتا ہے؟ امام علی علیہ السلام نے حضرت عمر سے بھی فتح کی زمین مانگی، لیکن حضرت عمر نے انہیں دینے سے انکار کر دیا۔ اگر انہیں حضرت ابوبکر کا فیصلہ منظور ہوتا تو حضرت عمر سے کیوں مانگتے؟ اور حضرت ابوبکر کی اس حدیث کے مطابق انبیاء کی وراثت ان کی وفات کے بعد غریبوں اور مسکینوں میں بانٹ دی جاتی، لیکن اگر کوئی نبی وفات پاتا تو اس کی وراثت تقسیم کس نے کرنی چاہیے؟ آف کورس ان کی اولاد کو، کیونکہ نبی کی اولاد ہی اس کا وارث ہوتی ہے، جیسا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے وارث حضرت یوسف علیہ السلام تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وارث حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، حضرت داؤد علیہ السلام کے وارث حضرت سلیمان علیہ السلام تھے۔ اس حدیث کے مطابق حضرت ابوبکر کو یہ پراپرٹی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے حوالے کر دینی چاہیے تھی، لیکن اگر قرآن کو دیکھا جائے تو اس میں کہیں یہ نہیں لکھا کہ انبیاء کی میراث نہیں ہوتی، الٹا ہمیں ایسی کئی آیات ملتی ہے جس سے اشارہ ملتا ہے کہ انبیاء کی وراثت ہوتی ہے، جیسا کہ قرآن میں آیات موجود ہے جس میں حضرت زکریہ علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو مجھے ایک بیٹا عطا کر جو میرا وارث بنے۔ اس طرح قرآن میں صاف صاف یہ بتایا گیا ہے کہ انسان کی موت کے بعد اس کی جائیداد کس طرح تقسیم کی جانی چاہیے۔ جہاں بھی کہیں نہیں لکھا ہے کہ انبیاء کی کوئی میراث نہیں ہوتی۔ چلو اگر مان بھی لیں کہ نبی کی کوئی میراث نہیں تھی اور آپ کی وفات کے بعد آپ کی پراپرٹی غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کی جانی تھی، تو نبی کی بیویاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کے گھروں میں کیوں رہیں؟ ان کے گھروں کو بھی تو غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کیا جانا تھا، جہاں تک کہ حضرت عائشہ بھی نبی کے گھر اپنی وفات تک رہی۔ ان گھروں کو تقسیم کیوں نہیں کیا گیا؟ لیکن آخر بھی حضرت ابوبکر نے فاطمہ زہرا کو یہ پراپرٹی کیوں نہیں دی؟ ایکچوئل جہاں حضرت ابوبکر سے غلطی ہوئی تھی، کیونکہ بہت سی کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ حضرت ابوبکر کو وراثت کے بارے میں معلوم نہیں تھا، جیسا کہ کتاب العلمول میں حدیث موجود ہے۔ حضرت ابوبکر نے کہا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کی خالہ کی وراثت کے بارے میں پوچھنا چاہیے تھا۔ اس سے ملتے جلتے حدیث اور بھی بہت سی کتابوں میں درج کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت ابوبکر نے اپنی زندگی میں 500 حدیثوں کو جلایا تھا۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، لیکن انہوں نے یہ پراپرٹی اپنے فائدے کے لیے یوز نہیں کی، نبی کی طرح غریبوں اور مسکینوں کے لیے استعمال کرتے تھے۔ حضرت ابوبکر کو فتح کی پراپرٹی جناب فاطمہ کو دے دینی چاہیے تھی، کیونکہ اگر وہ فاطمہ کے حوالے کر دیتے تو بنو امیہ کبھی بھی اس پراپرٹی کو اپنے فائدے کے لیے یوز نہیں کر پاتے، کیونکہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہمیشہ حق پر اور سچ پر تھی۔